अस्सलाम वालेकुम। सामीन, किताब का नाम है नई ज़िंदगी का आगाज़ कीजिए, जिसका हम 7वां बाब आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। इस बाब का उन्वान है अकीदा आपकी ज़िंदगी को कैसे तब्दील करता है। सामीन, आपको मालूम होगा कि इस किताब के मुसन्निफ़ हैं नॉर्मन विंसेंट पेल और इसके मुतरजम हैं शाइस्ता अहमद, और इस किताब को शाया करने वाले हैं दारुशौर पब्लिशर्स। दारुशौर पब्लिशर्स ही ऑडियो बुक्स की सीरीज़ को आपकी खिदमत में लेकर आ रहे हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहें। तो आइए शुरू करते हैं इसका पहला हिस्सा, जिसका उन्वान है तारुफ। फ़र्ज़ करें आपका एक पुरएतमाद दोस्त आपके पास आता है और कहता है कि एक बहुत ही ताकतवर ख़्याल जिसके बारे में अक्सर लोग बातें करते हैं और हमें इस ख़्याल से बाखबर रहना चाहिए। हमारे पास एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारी ज़िंदगी को बेहतर और हैरान कुन अंदाज़ में तब्दील कर सकती है, और ये चीज़ अकीदा है। तो इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे, मुझे इसके मुतल्लिक सब कुछ बताओ। क्या आप ऐसा नहीं कहेंगे? ये ही सब कुछ मैं इस किताबचे में बयान करना चाहता हूँ। मुझे इसके मुतल्लिक सब कुछ बताओ। अपने आप को इस बात का अंदाज़ा करवाओ कि ये कैसे आपकी मुश्किलात, परेशानी, तन्हाई पर फ़तह हासिल करने में आपका मददगार हो सकता है। ये दिमागी कारहाय नुमायाँ की शक्ल है। एक नहायत पेचीदा काम है और इंसानी फितरत के राज़ों में सबसे पेचीदा राज है, और आखिरकार ये शख्सियत का हिस्सा बन जाता है। इस तरह ये कोई नया तख़य्युल नहीं है। ये मेरी माज़ी की तमाम तहारीर और तकारीर पर हावी और गालिब रह चुका है। इस तजर्बे ने तमाम डॉक्टरों, माहिर नफ्सियात और फ़लसफ़ा दानों, गरज ये कि हर तरफ हर किसी की तवज्जो हासिल कर ली है, और एक नया लफ्ज़ तख्लीक हो चुका है, और ये लफ्ज़ तसव्वुर है, जो कि इंसानी दिमाग की अहम तरीन सलाहियत है। तसव्वुर सोचने की सलाहियत का एक मस्बत रुख है जो कि एक वसी व अरीज़ मरहले का अहाता किए हुए है। तसव्वुर की इस शक्ल में आप महज अपने मकसद के लिए पुरुम्मीद होकर नहीं सोचते, बल्कि आप अपने शऊर में इतना वसी और बुलंद सोचते और देखते हैं कि आपका लाशऊर खुद ही इसको कबूल करके आपके जिस्म को मुतहर्रिक कर देता है। ऐसी अंदरूनी ताकतवर तरगीबात हैं जो कि किसी इंसान की ज़िंदगी में हैरानकुन तब्दीली ला सकती हैं। जब ये नज़रिया मुसलसल और किसी निज़ाम के तहत अपनाया जाता है तो ये दरपेश मुश्किलात को हल करता है और किसी भी नाकाम शख्स की ज़िंदगी में कामयाबी के मौक़े बढ़ा देता है। तसव्वुर की ये किस्म और भी ज़्यादा तसल्ली बख्श नताइज फ़राहम करती है जब इसको मज़बूत मज़हबी अक़ीदे के साथ, नमाज़ों के मज़बूत ताकत के साथ अपनाया जाए और बग़ैर किसी मकसद के अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाए। मज़बूत अक़ीदे और मज़बूत तसव्वुराती तख़य्युल का हामिल शख़्स कभी भी नाकामी की तरफ नहीं जा सकता। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन चीज़ों पर खुद ही फ़तह हासिल हो जाती है जिनकी तुम ख्वाहिश करते हो, और जब तुम इसके लिए जी जान से दुआ मांगते हो और इस बात पर अक़ीदा हमेशा मज़बूत रखते हो, जब तुम मांगते हो तो वो अल्लाह ताला तुम्हें नवाज़ता है और एक दिन तुम इस ज़रूर चीज़ के मालिक बन जाओगे। ये इस किताबचे के मरकज़ी ख़्याल के पीछे छुपा हुआ बहुत बड़ा वादा है, और मेहरबानी से इसको अपने दिमाग के किसी निहायत वसी कोने में महफूज़ कर लें। और अब आगे सुनिए। मुश्किलात पर फ़तह कैसे हासिल की जाए। मैं अपनी जेब में एक कार्ड जिस पर चंद सुनहरी उसूल नक्श कंदा हैं हमेशा रखता हूँ। ये मेरे पास काफ़ी पहले आए। मैं इनको वक्तन फ़वक्तन ताज़गी का शर्फ बख्शता रहता हूँ क्योंकि ये ज़ईफ़ और खस्ता हाल हो जाते हैं। इन अल्फाज की पहली 5 तहरीरें कुछ यूँ हैं। अल्लाह ताला के नूर ने मुझे चारों तरफ से घेरा हुआ है। अल्लाह ताला का प्यार मुझे झुकने या खस्ता हाल नहीं होने देता। अल्लाह ताला की ताकत मेरी हिफाजत करती है। अल्लाह ताला की मौजूदगी हर जगह है। मैं जहाँ कहीं भी हूँ, अल्लाह ताला मौजूद है। मैं इस कार्ड को क्यों हरदम अपने साथ रखता हूँ? क्योंकि ये अल्लाह की मोहब्बत और रहमत का एक ऐसा तसव्वुर है जो कि हर तरह की मुश्किल का हल अपने पास वैसे ही छुपाए हुए है जैसे सूरज के पास दुनिया की हर चीज़ को रोशन कर देने की सलाहियत है। जब कभी भी मैं मुसीबत में होता हूँ, मैं इस कार्ड को बाहर निकालता हूँ और ज़हन में उस पाक हस्ती को लाता हूँ जो कि इस दुनिया में सबसे ताकतवर हैसियत रखती है और हम सबसे बहुत मोहब्बत करती है। ये एक ऐसा ताकतवर नज़रिया है जो कि इंसानी दिमाग पर गलबा पा सकता है। इस बात का तसव्वुर जिस कदर पुख्ता होगा, उतनी ही खुश व खुर्रम आप ज़िंदगी गुज़ार रहे होंगे, क्योंकि इस ख़्याल के बाद आप कभी भी अपने आप को तन्हा और मायूस नहीं कर सकेंगे। यही वजह है कि तमाम मज़हबी उमूर, मसाजिद के अमली इक़दामात आपकी अपनी सलाहियतों पर मुनहसर हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें समझाने के लिए इस दुनिया में तशरीफ़ लाए कि अल्लाह ताला की मोहब्बत हमारे लिए हर जगह मौजूद है और इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे हालात कैसे हैं।
اور ہم کتنے خستہ حالات سے دوچار ہیں۔ میری لائبریری میں ایک کتاب گاڈ از ایبل ہے جس کا مصنف میرے کالج کا ایک دوست ہے۔ ایک دن میرے پاس وہ ایک جارج نامی شخص کا مسئلہ لے کر آیا جس کی سابقہ بیوی سارہ تھی جو کہ کلیسائی حلقے میں رہنے والی تھی۔ ایک دن وہ اس سے ملنے کے لیے آئی اور کہنے لگی میری مشکلات کی سب سے بڑی وجہ میرا خامد ہے۔ اس نے اپنے خامد کو تکلیف دہ، غصہ اور طیش سے مزین اور مایوسی اور پریشانی سے بھرپور شخص کے طور پر بیان کیا۔ اس نے یہ تمام علامات بتا دیں لیکن ساتھ ہی اس نے یہ بھی بتایا کہ اس کے خامد کے ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہے بلکہ وہ 100% طور پر درست ہے، اور اگر اپنی زندگی مطمئن انداز میں گزارنے لگ جائے تو اپنی زندگی کو کامیاب اور پر اعتماد بنا سکتا ہے۔ جب وہ اس کو اپنی مشکلات یا پریشانیوں کے بارے میں بتانے لگتی ہے وہ اس کو مسلسل نظر انداز کرتا ہے، اور یہ صورت اس کے کاروبار کے ساتھ ہے۔ وہ لگاتار آفس میں ہونے والے پروموشن کو نظر انداز کر رہا ہے۔ جب اس نے اپنے خاوند کے باس کے ساتھ اپنے خاوند کے سلسلے میں بات کی تو اس نے بتایا کہ اس کا خاوند بہت ناقابل یقین اور تعاون سے مبرہ شخص ہے۔ اسی دوران اس نے کہا جارج بہت کمینہ ہے۔ جب اس کے ڈاکٹر لارج نے اس کی بیوی سے کہا کہ اگلی دفعہ جب وہ آئے تو اپنے خاوند کو ساتھ لے کر آئے تو اس نے کہا کہ وہ کبھی نہیں آئے گا۔ اس نے کبھی بھی کسی مسجد میں جا کر نماز نہیں پڑھی، حتیٰ کہ میں اس کے ساتھ نماز تک ادا نہیں کر سکتی۔ وہ کہتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے مایوس ہو چکا ہے۔ وہ کہتا ہے مجھے اس بات پر شک و شبہات کا سامنا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ موجود بھی ہے یا نہیں۔ اس کے جواب میں نے کہا وہ تقریباً پوری رات بے چین اور بے سکون ہوتا ہے لیکن صبح 5 بجے کے قریب وہ انتہائی گہری نیند میں سو جاتا ہے۔ اس کو آفس میں جانے کے لیے اٹھانے کے لیے بہت تگ و دو کرنا پڑتی ہے۔ اچھا، پھر ڈاکٹر نے کہا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اب تمہیں کیا کرنا ہے۔ ہر صبح تم 5 بجے اٹھو اور اپنے خامد کے پاس بیٹھ جاؤ اور اس کے لیے دعا کرو۔ بھروسہ رکھو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو سن رہے ہیں، حتیٰ کہ وہ تمہارے اور تمہارے خامد کے ساتھ اب بھی موجود ہیں۔ اپنے خامد کو ایک مکمل، خوشحال، مطمئن، منظم اور اچھے انسان کے طور پر اپنے دماغ میں لاؤ اور پھر ان خیالات کو اپنے دماغ میں راسخ کر لو۔ اپنی دعاؤں کو ایسے محسوس کرو جیسے وہ تمہارے خامد کے دماغ اور شعور میں جا رہی ہیں۔ صبح کے اس لمحے اس کا شعور کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کرے گا اور تم اس کے لاشعور سے کوئی خیال اور سوچ نکال سکو گی۔ اس کو مہربان، خوشحال، تخلیقی اور پرجوش انسان بنانے کی حیثیت سے تصور کرو۔ اگرچہ وہ بہت غیر مطمئن، وہم اور وسوسے سے دوچار خاتون تھی، لیکن اس نے ڈاکٹر لارج کی دی گئی تجاویز پر عمل کیا۔ وہ صبح 5 بجے بیدار ہو جاتی اور اپنے خامد کے کندھے کے پاس بیٹھ جاتی اور اپنی لاشعور کی خواہشات کو دہراتی۔ بہت ہفتوں تک کوئی نتیجہ ظاہر نہیں ہوا، لیکن آخرکار اس کے خامد نے اس کو بتایا کہ تم جانتی ہو ہر بندہ آج کل بہت اچھا ہو گیا ہے۔ ان لوگوں کو جن سے میں نفرت کرتا تھا، حتیٰ کہ ان کی شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا، وہ آج کل مجھ سے بہت تعاون کر رہے ہیں۔ ان سب لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ تمام کے تمام بہت تمیزدار اور پر اعتماد ہو گئے ہیں۔ ہر چیز بہت تبدیل ہو گئی ہے اور نئی ہو گئی ہے۔ کچھ دن بعد وہ اپنی جاب سے بہت مسرور شاداں کیفیت سے گھر واپس آیا۔ اپنی حالیہ پوزیشن سے مینیجر کی پوسٹ پر پروموٹ ہو گیا تھا۔ وہ تو اس بات پر قطعاً بھروسہ نہیں کر سکا۔ اس نے اپنے باس سے اس پروموشن کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کیونکہ تم میں ایک بہت بڑی تبدیلی رونما ہوئی ہے۔ تم اب خوش و خرم رہتے ہو، تعاون کرتے ہو، اپنے کام کے بارے میں پرجوش ہو، حتیٰ کہ تم دوسروں کا احترام کرتے ہو۔ تمہاری بیوی نے مجھے نہیں بتایا کہ تم یہاں تک کیسے پہنچے ہو، لیکن تمہاری بیوی تمہارا پیچھا چھوڑ چکی ہے۔ دنیا کے تمام مرہموں میں سب سے عظیم مرہم اور زخموں کا مداوا اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکت کا نام ہے۔